سلام کعبه دلها حسین جان، سلام شمع محفلها حسین جانم، حسین جانم، حسین جانم، حسین جان، حسین جانم، حسین جانم، حسین جانم. سلام मानी है अपनी माहियत को बदल लो, अपनी कैफियत को बदल लो। कल तक क्या खराबियां थी उनको चेंज करो, या टारगेट करो कि इस मुहर्रम में हमें अपने अंदर इतने चेंज पैदा करना है, हमको मुहर्रम में इतना काम करना है। फिर देखिए मुहर्रम कहाँ ले जाता है। حسین جانم، حسین